वजूए कोहिस्तां उचकती हुई, अटकती सिरकती लरसती हुई, उछलती फिसलती संभलती हुई, बड़े पेच खाकर निकलती हुई, रुके जब तो दिल चीर देती है ये, पहाड़ों के सर चीर देती है ये, जरा देख है साकी लाला फाम, सुनाती है ये जिंदगी का प्याम कि पिला दे मुझे वो मैं पर्दा सोस, कि आती नहीं फसले गुल रोज रोज, वो मैं जिससे रोशन ज़मीरे हयात, वो मैं जिससे है मस्ती ए कायनात, वो मैं जिससे खुलता है राज़े अज़ल, वो मैं जिससे है सौदे साज़े अज़ल, उठा सा किया पर्दा राज़ा से, लड़ा दे ममोले कुशा वास्ते। नाज़रीन, अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह मुफक्किर इस्लाम, मुसव्विर पाकिस्तान, शायर मशरिक, कलंदर लाहौरी की यौम विलादत का दिन है, तो उसी की मुनासबत से चंद एक पॉइंट्स और उनके वाक़यात आपकी समातों के गोश गुजार करना चाहता हूँ। नाज़रीन, अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के बारे में मियां अब्दुल हलीम शरर ने बहुत अरसा पहले ये लिख दिया था कि इकबाल कुरान का शायर और शायरी का कुरान है, क्योंकि उस दौर में इकबाल से बेहतर किसी ने कुरान, सुन्नत और हदीस को नहीं पढ़ा और नहीं समझा। बल्कि इकबाल अपने कलाम में खुद ये लिखते हैं कि ना साकी नास पैमाना गुफ्तम, हदीस इश्क बेबाकाना गुफ्तम, कि मेरे कलाम में ना शराब की बात है ना मैं खानों की बात है, बल्कि मैं कुरान और हदीस की बात बड़े बेबाक होकर करता हूँ। और इसी तरीके की एक नज़्म और एक इकबाल का कलाम कि जब वो मेरे नज़रों से गुजरा तो दिल को एक काफ़ी तक़वियत बख्शी, जिसमें वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को इस दुनिया के वजूद से मशहूद करते हैं। और आप ये लिखते हैं कि हो ना ये फूल तो कलियों का तबस्सुम भी ना हो, और चमने दहर में बुलबुल का तरन्नुम भी ना हो, ये ना साकी हो तो फिर मैं भी ना हो, खुम भी ना हो, बज़्म तौहीद भी दुनिया में ना हो, तुम भी ना हो, खैमा अफलाक का इस्तादा इसी नाम से है, नब्ज़े हस्ती तपशा मादा इसी नाम से है, दश्त में दामने कौसार में मैदान में है, बाहर में मौज की आगोश में तूफान में है, चीन के शहर मराकश के बयाबान में है, और पोशीदा मुसलमान के ईमान में है। नाज़रीन, सदियाँ मुंतज़िर रहती हैं किसी एक ऐसे इंसान की तलाश में जो कि अपने किरदार से, अपने अमाल से मुआशरे के अंदर एक मस्बत तब्दीली ला सके। कि हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। नाज़रीन, अब तक हम देखते हैं तो दो तरह के शायर पैदा हुए हैं, एक वो जो मुआशरे से मुतासिर हुए और एक वो जिससे मुआशरा मुतासिर हुआ। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह जैसे शायर ने अपने जज्बा ईमानी, अपने जज्बा हरारत ईमानी से और अपने जज्बा खुदी से मुआशरे के अंदर, मुसलमानों के अंदर एक नई सोच पैदा की, उनके अंदर दीन की, इस्लाम की एक नई तड़प और एक नया वलवला पैदा किया, जो कि हमारे दिलों में अब तक महफूज है। और मैं अल्लामा इकबाल की इस टॉपिक को और आज की इस टॉपिक को अपने इस कलम और अपने इस कलाम के साथ कलम बंद करना चाहूँगा कि अगर वो सूरज ना मुस्कुराता, अगर वो सूरज ना मुस्कुराता, जहान इम्का में तैरगी को खिराज में, खामोशियों का निसाब होता, हर एक नज़ारा ख्वाब होता, उफक उफक पर जो रोशनी है, जहत जहत में ये रंग बू की जो ताजगी है, सहर न खिड़ती न फूल खिलते, न अंदलीबों को राग मिलते, न फाख्ताओं का खून परवाज की उमंगों से जोश खाता जमूद होता, उफक उफक पर जो रोशनी है, जहत जहत में ये रंग बू की जो ताजगी है, ये करिया और दश्त कोहो गुलशन में, साहिलों में, समुंदरों में जो जिंदगी है, जो बांकपन है, जो ताजगी है, जो सरखोशी है, नजर को अशिया की आगही है, उसी एक सूरज का मुजज़ा है, उसी एक सूरज का मुजज़ा। नाज़रीन, कुदरतुल्लाह शहाब नामे में अल्लामा इकबाल के मुतालिक एक वाक़या नकल करते हैं कि अली बख्श ये लिखते हैं कि अल्लामा इकबाल का, अल्लामा साहिब का एक मामूल होता था कि आप रात जल्दी सो जाते और सुबह तहज्जुद के वक्त उठा करते थे, क्योंकि तहज्जुद की अदायगी और फिर इसके बाद आप अपना कलाम लिखा करते थे। तो एक रात अली बख्श कुछ यूँ लिखते हैं कि एक रात अल्लामा साहब सोए नहीं, बल्कि बेचैनी और इज़्तिराब की कैफियत में थे। ऐसा लगता था कि आप जैसे किसी के इंतज़ार में बैठे हों। रात 1:30 बजे का वक्त हुआ तो दरवाजे पर दस्तक हुई, जिस पर अल्लामा साहब ने उठकर बड़ी बेचैनी और इज़्तिराब और कपकपाती हुई कैफियत में उठकर आपने दरवाज़ा खोला तो सामने देखा कि एक बुजुर्ग शख्सियत जलवागर हैं, जिनके चेहरे से एक नूर की बरसात नज़र आती है। अल्लामा साहब ने उन्हें खुशामदीद कहा और उन्हें बिठाया और उनसे ही पूछा कि आप क्या नोश फरमाएंगे, जिस पर बुजुर्ग शख्सियत ने कहा कि मैं लस्सी पीऊँगा। अल्लामा साहब ने अली बख्श को कहा कि जाइए और लस्सी का गिलास लस्सी लेकर आइए, जिस पर अली बख्श काफ़ी हैरान नजर आए कि इस वक्त मैं लस्सी कहाँ से लेकर आऊँ। अल्लामा साहब के इसरार पर अली बख्श को मजबूरन दरवाजे से निकलना पड़ा और जाना पड़ा। अली बख्श जब दरवाजे से निकले तो हर चारों तरफ देखा तो अंधेरा ही अंधेरा उन्हें नजर आया, कोई लस्सी रिड़कने वाला वहाँ पर मौजूद नहीं था। लेकिन चंद कदम की मुसाफत पर जब आप चंद
قدموں کی مسافت پر آگے گئے تو سامنے دیکھا کہ ایک بزرگ اور ایک بابا جی بیٹھ کر وہاں پر لسی رڑک رہے تھے، اور علی بخش ان کے پاس گئے، بلکہ بابا جی نے خود ان سے پوچھا کہ لسی لینے آئے ہو؟ جس پر علی بخش نے کہا کہ جی لسی لینے آیا ہوں، جس پر بابا جی نے انہیں لسی کا ایک گلاس دیا، اور علی بخش وہ لسی کا گلاس لے کر علامہ صاحب کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ علامہ صاحب نے وہ بزرگ شخصیت کو پیش کی۔ اس کے بعد علی بخش کہتے ہیں کہ کافی دیر تک راز و نیاز کی کچھ باتیں ہوتی رہیں علامہ صاحب اور ان بزرگ شخصیت کے درمیان، جس کے بعد بزرگ شخصیت کو علامہ صاحب نے رخصت کیا، الوداع کی۔ جب وہ بزرگ شخصیت چلے گئے تو علی بخش نے علامہ صاحب سے پوچھا کہ علامہ صاحب یہ بزرگ شخصیت کون تھی؟ جس پر علامہ صاحب نے انہیں کہا کہ یہ آپ کے کام کی بات نہیں، آپ کا اس سے کوئی تعلق نہیں، آپ کا جو کام ہے آپ وہی کام کریں۔ تو علی بخش کہتے ہیں کہ میں نے زندگی میں پہلی مرتبہ علامہ صاحب کے سامنے آواز بلند کی کہ علامہ صاحب ساری زندگی آپ کے لیے خدمت کی، آپ کے پہلو میں گزاری، اب آپ کو اس سوال کا جواب دینا ہی پڑے گا۔ جس پر علامہ صاحب نے مجبوراً علی بخش کے اصرار پر، اس شرط پر انہیں اس بات کا جواب دیا کہ تم میری زندگی میں کسی کے ساتھ یہ واقعہ بیان نہیں کرو گے۔ تو علی بخش کو مجبوراً ان کا وعدہ یہ ماننا پڑا۔ اس پر علامہ صاحب نے انہیں حقیقت بتائی اس واقعے کی کہ یہ جو بزرگ شخصیت آئی تھیں یہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ تھے، اور وہ باہر بزرگ شخصیت جو کہ لسی رڑک رہے تھے، اور وہ حضرت علی بن عثمان الاجویری المعروف دادا گنج بخش اجمیری رحمۃ اللہ علیہ تھے۔ ناظرین، یہ واقعہ آپ کے سامنے رکھنے کا مقصد علامہ اقبال کی شخصیت ایک کامل ولی اللہ اور ایک عاشق رسول کی حیثیت سے آپ کے سامنے ان کا تذکرہ کرنا تھا۔ ناظرین، اقبال کے نزدیک مومن کا کنسیپٹ بہت زیادہ وسیع ہے، اور اقبال اپنے کلام میں مومن کی شان بیان کرتے ہیں کہ مومن کی ایک شان، اور مومن ہر لہجہ، ہر پہلو ایک نئی آن، نئی شان، نئے کردار اور گفتار کے ساتھ، نئے جوش و جذبے اور نئے ولولے کے ساتھ امنگ کر سامنے آتا ہے۔ اور مومن کی شان احد پہاڑ سے بھی بھر کر ہے۔ اگر اسلام مخالف قوت، اسلام دشمن قوت احد پہاڑ بھی سامنے لے آئے تو وہ احد پہاڑ مومن کو دیکھ کر شک ہو کر ریزہ ریزہ ہو جائے گا۔ اسی حوالے سے اقبال اپنے کلام میں لکھتے ہیں کہ یہ غازی، یہ تیرے پر اسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی، تو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا، سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی، دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، عجب چیز ہے لذت آشنائی، شہادت ہے مطلوب و مقصود و مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کی شائی۔ اور ہر لہجہ ہے مومن کی نئی شان، نئی آن، کردار میں گفتار میں اللہ کی برہان، قہاری و غفاری و قدوسی و جبروت، یہ چار عناصر ہو تو بنتا ہے مسلمان، جس سے جگرے لالہ میں ٹھنڈک ہو وہ شبنم، دریاؤں کے دل جس سے دہل جائیں وہ طوفان، یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے، حقیقت میں ہے قرآن۔ ناظرین، علامہ اقبال جب اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے یورپ گئے اور ان کی تعلیمات سے آپ متاثر نہیں ہوئے، بلکہ یہاں آ کر مسلمانان امت کو اور نوجوانان عالم کو ان کی تعلیمات سے دور رہنے کی تلقین کرتے رہے۔ آپ اپنے کلام میں لکھتے ہیں کہ خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ، کہ سرما تھا میری آنکھ کا خاک مدینہ و نجف، زمستانی ہوا میں گرچہ تیزی تھی شمشیر کی، لندن میں بھی نہ چھوٹے منہ سے آداب سحر خیز، فریاد سے افرنگو دلا ویزی افرنگ، فریاد سے شیرینیوں پر ویزی افرنگ، عالم ہما ویرانہ از چنگیزی افرنگ، معمار حرم باز بتا میرے جہاں خیز، از خواب گراں خواب گراں خواب گراں از خواب گراں خیز، شرح یورپ از نزائے کیلو کال، برہنا کردہ اسپر کردہ حلال۔ علامہ اقبال لکھتے ہیں اور یہ نوجوانان عالم کو مخاطب کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اٹھ، اب مسئلہ بہت ہو چکا، اٹھ اب بہت ہو چکا، اب اٹھ کر خود اپنے اسلام اور اپنے دین کی حفاظت کر، کہ کفن چور لٹیروں سے تمہیں امیدیں ہیں کہ وہ اسلام اور دین کی حفاظت کریں گے، نہیں نہیں، ترا امید غم گسارا ز افرنگس، دل شاہینہ سوزو باہر مڑکے کے در چنگز، کہ جب شاہین کے پنجوں میں پرندہ آ جائے نا تو اس کے چوں چوں کرنے سے شاہین کے پنجوں پہ کبھی سوز و گداز نہیں ہوا، کہ جب کفار کے ہاتھوں میں اسلام آ جائے تو پھر ان کا بھی پھر یہی حال ہوتا ہے جو آج شام، ایران، عراق اور دیگر مسلم ممالک کا ہو رہا ہے۔